चौधरी अनवर 18वें ग्रेड का ऑफिसर पार्क में वॉक करते हुए अजीबोगरीब हरकत कर रहा था। कभी इधर कभी उधर, अचानक चलते चलते अपने पीछे घूमकर देखने लगता। जब देखता कि कोई देख रहा है तो ऐसे ही वर्जिश के पोज बनाने लगता, क्योंकि आज वो कुछ ज़्यादा ही परेशान नज़र आ रहा था। उसकी परेशानी की वजह उसका नया बॉस था, जो पिछले ही हफ्ते ट्रांसफ़र होकर आया था। चूंकि चौधरी अनवर अपने काम पर कम ही ध्यान देने वाला ऑफिसर था और हमेशा अपने से बड़े ऑफिसर्स की खिदमत किसी और तरीके से करने का आदी था, और वो खिदमत भी बड़ी तंदही से करता था ताकि बड़े ऑफिसर्स की नज़रें उसके काम से हटी रहें। एक हफ्ते में ही साबित हो गया कि ये नया ऑफिसर अपने काम से काम रखने वाला, तल्ख लहजे और सख्त मिजाज का इंसान है। चौधरी अनवर के लिए ये बहुत परेशान कुन सिचुएशन थी। इससे पहले जो ऑफिसर आता जल्द ही उसकी बातों के असर में आ जाता। इस बार चौधरी अनवर का सितारा ही शायद गर्दिश में था। नए ऑफिसर ने अलर्ट कर दिया था कि जल्द ही एक ऐसी मीटिंग होगी जिसमें तमाम अमला की पिछली कारकर्दगी देखी जाएगी। इस खबर का दीगर अमला पर तो शायद कोई ख़ास असर नहीं हुआ, ना ही किसी और ने ज़्यादा टेंशन ली सिवाय चौधरी अनवर के, क्योंकि वो ऑफिस में नौकरी कम और दलाली ज़्यादा करता था। हालांकि वो जिस सीट पर था उसकी बदौलत बाआसानी बाइज्जत बाज़मीर ज़िंदगी गुजार सकता था, लेकिन हर कोशिश के बावजूद वो अपने अंदर के पैदाइशी दलाल को ख़त्म नहीं कर सका था। अनवर का ताल्लुक़ एक ऐसे घराने से था जहां नाम के साथ बाप की बजाय माँ का नाम लगता। अनवर की माँ खुर्शीद बाई ने जब एक बेटे को जन्म दिया तो बहुत खुश हुई थी कि उसके सुलगते आंगन में किसी बेटी ने जन्म नहीं लिया। उसने अनवर की उंगली पकड़कर उस वक्त कोठे की दहलीज पार कर ली थी जब अनवर ने अपने छोटे छोटे हाथों से घुंघरू पकड़कर सोई हुई माँ के पाँव में बांधने की कोशिश की थी। अनवर की यह हरकत देखकर खुर्शीद बाई की रूह तक जख्मी हो गई। उसने बेइख्तियार एक जोरदार थप्पड़ अनवर के मासूम गालों पर जड़ दिया। अनवर के रोने की आवाज़ सुनकर महताब बाई कमरे में आई। अनवर अभी इस काबिल नहीं हुआ था कि वो महताब को पूरी बात बताता। रोते हुए सिर्फ माँ की तरफ इशारा किया। महताब बाई ने खुर्शीद से थप्पड़ मारने की वजह पूछी। खुर्शीद का जवाब सुनकर खूब हंसी और कहने लगी, इसने वही किया जो इसे बाद में भी करना है, और तू क्या चाहती है, ये तेरे लिए जाए नमाज बिछाता। खुर्शीद आंसू साफ करते हुए बोली, हाँ मैं यही चाहती हूँ। महताब बाई एकदम से गुस्से से बोली, गंदी नाली की ईंट कभी मस्जिद में नहीं लगी। खुर्शीद ने सिसकते हुए कहा, इसकी रगों में गर्दिश करने वाला खून गंदा नहीं, वो तो बड़े ऊंचे सादात खानदान का है, और हरकत ऐसी नीच। महताब गहरी मुस्कुराहट के साथ बोली, तुम्हें मुर्शिद का खून तो याद रहा, मगर उसके बाप मुर्शिद की दास्तानें नहीं सुनी, जो अपनी रंगीन मिजाजी में अपने बेटे से भी 2 कदम आगे था। जब वो अदाबाई को अपनी हवेली में मुस्तकिल लेकर गया था तो अदाबाई अपनी कोख में कोठे की निशानी लेकर गई थी साथ। खुर्शीद अगली सुबह दाता दरबार पर हाजिरी देने के बाद सीधी उस जगह गई जिस जगह पर वो हर जुमारात को दाता दरबार पर हाजिरी के लिए आते जाते बड़ी हसरत से देखती। वो दाता दरबार और पीर मक्की के दरमियान एक प्राइमरी स्कूल की 4 दीवारी थी, जहां बच्चे सुबह के वक्त बड़ी अकीदत से तिलावत कलाम पाक करते और फिर दुआ मांगते, और ये मंजर खुर्शीद बाई को बहुत सरशार करता था। आज वो अनवर को उसी प्राइमरी स्कूल के हेडमास्टर के पास छोड़ने आई। हेडमास्टर को अल्लाह रसूल का वास्ता देकर अनवर को हमेशा के लिए वहां छोड़कर खुद वो सीधी स्टेशन पर आई। 7 शरीफ जाने वाली ट्रेन का टिकट लेकर प्लेटफॉर्म पर बने बेंच पर बैठकर इंतजार करने लगी। हेडमास्टर के खानदान का लहू वतन की बुनियादों में काम आ गया था। वो अपनों की जुदाई के गम तन्हाई में सह सहकर अंदर से बिल्कुल खत्म हो चुका था। उसे भी अनवर का साथ एक बोझ की तरह नहीं बल्कि एक सहारे की मानिंद लगा। मास्टर साहब पूरी तवज्जो के साथ अनवर की अच्छी तरबियत करने लगे, मगर उस दिन उन्हें शदीद सदमा पहुंचा जब अनवर सिर्फ 7 साल का था कि एक टीचर का एक रुक्का और एक 3 पैसे का सिक्का हाथ में दबाकर स्कूल के बैरूनी दरवाजे की तरफ जाते हुए हेडमास्टर ने पीठ पीछे किए हाथों में दबा रुक्का पकड़कर पढ़ते हुए पकड़ लिया। उसके हाथ लरजने लगे थे।
انور یہ صورتحال دیکھ کر گھبرا گیا اور جلدی سے اپنے ہاتھوں سے کان پکڑ کر بولا، ماسٹر جی معاف کر دو، اب میں ایسا نہیں کروں گا۔ ماسٹر صاحب نے اس واقعہ کے بعد اور زیادہ توجہ دینا شروع کر دی۔ انور نے میٹرک پاس کیا تو محلے بھر میں پتاشے بانٹے اور انور کو کالج میں داخل کروانے کے بعد شکرانے کے نفل ادا کیے۔ انور جب سیکنڈ ایئر میں تھا تو ایک دن ماسٹر نے انور سے کہا کہ تمہاری آخری ذمہ داری ابھی مجھ پر باقی ہے، حالانکہ ابھی اس کا وقت نہیں آیا، لیکن میرے پاس اب وقت کم ہے۔ میری صحت تمہاری ملازمت کا انتظار نہیں کر سکتی، لہٰذا میں نے فیصلہ کیا ہے کہ نسرین کے ساتھ تیری بات پکی کر دوں۔ بچی گھر کی ہے، اس کے گھرانے کا لہو بھی اس ملک کی بنیادوں میں شامل ہے۔ انور کو نسرین بچپن میں تو بالکل اچھی نہیں لگتی تھی۔ وہ جب بھی شام کی نماز پڑھنے کی بجائے کھیلنے لگتا تو وہ فوراً ماسٹر صاحب کو شکایت لگا دیا کرتی تھی۔ لیکن جب انور میٹرک کا امتحان دے رہا تھا تو ماسٹر صاحب شدید بیمار ہونے کی وجہ سے کھانے پکانے میں بڑی مشکل ہونے لگی تھی۔ جب خالہ صغرا کو پتہ چلا تو اس نے اپنی بھانجی نسرین کو ماسٹر صاحب کی روٹیاں سالن پکانے کے لیے بھیج دینے کا کہا، اور وہ آ بھی جاتی تھی۔ نسرین نظریں جھکائے روٹی ہانڈی کے ساتھ ساتھ گھر کی صفائی بھی کرتی اور جاتے جاتے ماچھی سے سارے برتن پانی کے بھروا کے ڈھانپ کر جاتی۔ اس دن سے ماسٹر صاحب بہت دور کی سوچنے لگا تھا اور ٹھیک 2 سال بعد انہوں نے اپنی سوچ انور کو بتائی۔ انور نے ماسٹر صاحب کی بات سن کر سر جھکا لیا۔ انور لاکھ باہر بدتمیز تھا مگر ماسٹر صاحب کی بہت عزت کرتا تھا۔ ماسٹر صاحب نے اسی شام لڈو کا ڈبہ پکڑا صغرا کے گھر پہنچ گئے اور خوشی خوشی واپس آئے، مگر ماسٹر صاحب کو یہ خوشی راس نہ آئی۔ اگلے دن جب انور کالج سے واپس آیا تو ماسٹر صاحب کی تسبیح چارپائی سے نیچے گری ہوئی تھی اور خود وہ اللہ کو پیارے ہو چکے تھے۔ چہلم کے ختم پر ہی انور کا نکاح نسرین سے ہو گیا۔ انور نے پڑھائی جاری رکھی کیونکہ ماسٹر صاحب نے اتنی رقم چھوڑی تھی کہ وہ آرام سے اپنی تعلیم مکمل کر کے نوکری ڈھونڈ سکتا تھا۔ اس زمانے میں تعلیم کی بہت قدر تھی، تعلیم یافتہ کو بہت عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا اور تعلیم یافتہ لوگوں کے لیے نوکری کا کوئی خاص مسئلہ بھی نہیں تھا۔ ادھر انور نے BA پاس کیا، ادھر اسے جھٹ سے اچھی نوکری مل گئی۔ انور چاہتا تو اسی سیٹ پر پروموشن حاصل کر کے بہت آگے جا سکتا تھا، مگر وہ ایسا نہ کر سکا۔ ماسٹر کی تربیت پر انور کے لہو کا اثر زیادہ رنگ لایا۔ وہ اپنے محکمے میں اپنے آفیسرز کی اور طرح سے ہی خدمت کرتا، اپنے کام پر دھیان کم ہی دیتا۔ اس کی گھریلو زندگی بھی کوئی خاص اچھی نہ گزر سکی۔ نسرین صرف سال بعد ایک بیٹی کو جنم دے کر اللہ کو پیاری ہو گئی۔ انور اور نسرین کی خالہ ننھی شمیم کی دیکھ بھال کرتے۔ جب ننھی شمیم نے اسکول جانا شروع کیا تو انور کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ پتہ ہی نہ چلا کہ کب شمیم نے میٹرک پاس کر لیا۔ ایک اور بار جب انور کے بڑے آفیسر نے اسے اس کے مطلب کے کام کی آفر کی اور ساتھ یہ بھی کہا کہ مجھے ایسا مال چاہیے جسے دیکھ کر میں سب کچھ بھول جاؤں، انور نے حسب عادت بہت سی خوبصورت مجبور لڑکیاں لا کر پیش کی، مگر آفیسر کی طبیعت خوش نہ ہو سکی۔ آخر ایک دن آفیسر نے تلخی سے کہا، اگر اب بھی تم اچھا مال نہ لائے تو اپنی نوکری جاتی سمجھنا۔ انور اسی شام بہت سی جگہوں پر گیا مگر مایوسی ہی حاصل ہوئی۔ آخر تھک ہار کر جب ناکام اپنے گھر واپس آیا تو اب شمیم نے دروازہ کھولا۔ شمیم نیند کی غنودگی کی وجہ سے اپنا دوپٹہ اوڑھنا بھول گئی تھی۔ انور کی نظر جو ہی شمیم پر پڑی تو اس کی آنکھیں ایک دم چمک اٹھیں، منہ سے بے اختیار یہی جملہ نکلا، اب میری نوکری کہیں نہیں جا سکتی۔ شمیم آنکھیں ملتے ہوئے بولی، ابو کیا کہا؟ انور جلدی سے بولا، کچھ نہیں بیٹی، تم جاؤ سو جاؤ۔ اس کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوگا۔ آخر ایک دن بیٹی نے تنگ آ کر اپنے کالج کے چوکیدار کے بیٹے کے ساتھ بھاگ کر نکاح کر لیا۔ انور کی بیٹی کے گھر سے بھاگنے کا دکھ صرف اس لیے اسے ہوا کہ اب اسے پھر سے آفیسرز کی خواہش پوری کرنے کے لیے خوار ہونا پڑے گا۔ سچ ہے، خون کا اثر واقعی ہوتا ہے، جتنی مرضی اچھی تربیت کر لی جائے آخر وہ اپنا رنگ دکھاتا ہی ہے۔